बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाज़िन सुरात अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। ये फरमाइए कि क्या हुलिया या जो लुक्स हैं ज़िंदगी में इनकी कोई इम्पोर्टेंस है, लड़कों के लिए या लड़कियों के लिए, या क्या सिर्फ लड़कियों के लिए हुलिये की इम्पोर्टेंस है और लड़के इससे बिल्कुल मुबर्रा हैं और बेनियाज हैं, या उसके लिए भी मैटर करता है? ये आज का अहम सवाल है, या यूँ समझिए आज का अहम मुद्दा है। इस पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दो बातें आपसे मुझे कहनी है। एक तो ये कि हमारे बहुत सारे अहबाब और साहब ये चाहते हैं कि मुझसे मिलने का कोई रेगुलर मौका मिलता रहे, तो हमने सोचा है कि हर महीने का जो पहला सैटरडे है उसमें इंशाल्लाह हम शाम में 2 घंटे उनके लिए निकाला करेंगे। जो बैरून मुल्क से लोग आए हुआ करेंगे वो भी, जो लाहौर और उसके आसपास के होंगे वो भी, और जो अपने कहीं सफ़र पे कुर्ब जवार में आए हों तो वो उस रोज़ फ़ोन करके पहले टाइम तय कर लें और उस रोज़ तशरीफ़ ले आएँ। चाहे हमारी तरफ से हो जाया करेगी और सवाल आपकी तरफ से हो जाया करेंगे। यूँ अगर हम 3 बजे से नशिस्त को शुरू करेंगे तो 5 बजे तक, और 4 बजे शुरू करेंगे तो 6 बजे तक 2-1 घंटे की ये नशिस्त हुआ करेगी, जिसमें ज़ाहिर है यूँ एक नया ज़ाविया उम्मीद का भी, सोच का भी और आपके सवालों का भी वो हो जाया करेगा। उम्मीद तो है इंशाल्लाह इसका फ़ायदा, आ चुके पहले भी जब हम नशिस्तें करते हैं तो फ़ायदा तो हमेशा होता है। बहुत सारे ऐसे सवाल जो इंसानों के दिल में होते हैं और वो हम किसी से पूछ नहीं पाते, तो वो मौका उनको मिल जाता है। अच्छा, दूसरी गुजारिश ये है कि बैरून मुल्क से ख़ास तौर पे जो ख़वातीन हज़रात पूछते हैं राब्ते के लिए, तो प्लीज़ 2 चीज़ें नोट कर लें। मुझसे राब्ते का आसान तरीका ये है कि फ़ोन कीजिए, सुबह 9 से 10 बजे के दौरान अपॉइंटमेंट ले लीजिए, और फ़ोन है 0332 746 8746। इस पे आप व्हाट्सएप कर लीजिए, कॉल कर लीजिए। इन दिनों उसामा साहब नहीं है तो मैं कॉल ख़ुद अटेंड कर लेता हूँ। ये जो सुबह का वक्त हुआ करेगा 9 से 10 का, ये अपॉइंटमेंट्स का है, और इसमें मैं आपको डिटेल भी कुछ बता देता होता हूँ। बाकी जो आपने कुछ बताना हुआ, जिन जिन दिनों की हमारी अवेलेबिलिटी होती है काउंसलिंग की, जो कि 1 घंटे का सेशन होता है, तो वो हम उस पर तय कर लिया करेंगे। अगर दिन भर में चूँकि सब मेहमान आ रहे होते हैं, उनका टाइम तय होता है, उस टाइम के बीच में फ़ोन सुनना, अटेंड करना या पैगाम का जवाब देना मेरे लिए वाइबल और फिजिबल नहीं होता। ऐसा जब जवाब नहीं देता और 6-6, 7-7 घंटे गुजर जाते हैं, तो फिर आप शिकवा करते हैं कि जी मेरा आया था व्हाट्सएप और मैंने मैसेज किया था, आपने 6 घंटे नहीं देखा। नहीं देख सकता, क्योंकि वो वक्त किसी और ने लिया हुआ होता है। फिर मैं जाकर फ़ारग होता हूँ रात को 10 बजे। 10 से 11 के बीच में भी अगर किसी ने टाइम लेना हो, ख़ास तौर पे वो बैरून मुल्क के दोस्त जिनकी उस वक्त दिन होता है, तो वो सब फ़ोन करके टाइम ले सकते हैं। तो यूँ आपके लिए आसानी हो जाएगी। जितने अहबाब को ये परेशानी होती है कि राब्ता कैसे करें, तो हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में फ़ोन नंबर दिया हुआ होता है, तो वहाँ से आप लेके आसानी से फ़ोन कर सकते हैं। लेकिन अब आज का जो मौजू है, इसका आगाज़ हम करते हैं ताहिर रज़ा के एक मैसेज थे। ताहिर बेटा, इस सवाल का बहुत शुक्रिया। आज का जो हमने क्लिप तैयार किया या जो हम बात करेंगे, ये इसका क्रेडिट सारा आप ही को जाएगा। और आपने लिखा है कि मैंने जब दाढ़ी रखी तो हमारे ख़ानदान की एक बुज़ुर्ग औरत ने, जिसको लोग वली कहा करते थे, उसने मुझे रोका, अपने सामने बिठाया और बिठा के पूछा, ताहिर तुमने दाढ़ी के पीछे छुपकर शिकार करने का मंसूबा तो नहीं बनाया? ताहिर ने कहा, सवाल ख़त्म हो गया, पर जवाब आज तक ख़त्म नहीं हुआ। अब भी मैं सवाल सुन के लरज़ जाता हूँ। ख़ातिन हज़रात, ये जो रब ने हमको चेहरा दिया, हमारी पहचान दी, खूबसूरती अता की, हमें अच्छा लगता है। जब जब इस पर दाढ़ी आती है, तो पहले दाढ़ी सिर्फ शरी आती थी, जिसको हम सुन्नत के तौर पे रखते थे, और वो लोग चाहे उसका साइज़ छोटा होता था या बड़ा होता था, तो बड़े मान से, सम्मान से कहा करते थे कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में, उनकी सुन्नत जान के इसको रखा है। तो ज़ाहिर है जो ही आप एक सुन्नत की ज़िंदगी इख्तियार करते हैं, तो एकदम से आपसे एक्सपेक्टेशन बदल जाती हैं। फिर आप नॉर्मल इंसान नहीं रहते, चूँकि आपने दावा बड़ा कर दिया।
اور جب دعویٰ بڑا ہوگا تو پھر ثبوت بھی بڑے دینے پڑتے ہیں. اسی لیے جب کوئی داڑھی والا لڑکا غلطی کرتا ہے، وہ بد نگاہی کرے، وہ بد دیانتی کرے، وہ بد زبانی کرے، وہ بد لحاظی کرے، یا کچھ بھی ایسی غلطی کر جائے جو عام لوگ کرتے ہیں، تو سب لوگ چونکتے ہیں اور اس کو مڑ کے دیکھتے ہیں. اور کبھی اگر بڑی داڑھی ہو تو کہتے ہیں مولوی صاحب آپ بھی. آگے لوگ چڑ کے کہتے ہیں کہ اب میں انسان نہیں ہوں. جی قبلہ آپ انسان تھے، اب نہیں ہیں. اب آپ اس انسان ہونے سے تھوڑے ایک درجہ نہیں کئی درجے بہتر اور برتر ہیں، چونکہ آپ نے دنیا کے سب سے محبوب اور بڑے انسان سے محبت کا دعویٰ کر دیا. وہ انسان جس جیسا بننے کی آرزو میں کچھ 6 ارب لوگ تڑپتے ہیں اور ترستے ہیں کہ ہم ویسا بننا چاہتے ہیں. شاید اسی لیے ان کو دنیا کے 100 بڑے لوگوں میں ٹاپ پہ رکھا گیا کہ ان کی وفات کے بعد بھی لوگ ویسا بننا چاہتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ جب جب شکل ان جیسی بنے گی تو لوگ، یہ ناروا نہیں ہے، یہ ناجائز بھی نہیں ہے. پھر وہ ماں ہو، وہ باپ ہو، وہ بہن ہو، وہ بھائی ہو، داڑھی رکھنے کے بعد آپ بدتمیزی نہیں کر سکتے، پھر آپ بد اخلاقی بھی افورڈ نہیں کر سکتے، پھر آپ حادثہ کرنے کے بعد اتر کے گالیاں نہیں نکال سکتے. کیونکہ جب داڑھی آپ کی دیکھتے ہیں لوگ تو فوراً وہ چونکتے ہیں اور کبھی کبھی شرمندہ بھی کرتے ہیں کہ بھائی صاحب اتنی بڑی داڑھی رکھی ہوئی ہے اور ایسی بدزبانی کیوں کرتے ہو. مجھے ڈر ہے کہ داڑھی رکھنے کے بعد اور حلیہ بدلنے کے بعد ہماری جب بھی کوئی بے عملی یا بد اعمالی ہوتی ہے تو وہ آپ کے دین کو، آپ کے دعوے کو نقصان پہنچاتی ہے. عام دکاندار جھوٹ بولتا ہے، فراڈ بھی کرتا ہے، ہمیں علم ہوتا ہے، پر جب کوئی داڑھی والا یہ کرتا ہے ہمارا دکھ 100 گنا بڑھ جاتا ہے. اسی طور پہ یاد رکھیے گا، اگر کوئی اداکار جس نے اتنی سی رکھی ہو، ہم اسے توقع نہیں کر رہے ہوتے، پر جس نے پوری رکھی ہو، اگر اس کے بارے میں پتہ چلے کہ وہ بدعنوان ہے یا وہ بد نگاہ ہے یا وہ بد کردار ہے، تو ہمارا دکھ کا جو پیمانہ ہے وہ کافی بڑا ہو جاتا ہے، بھر جاتا ہے اور ہم کو برا لگتا ہے. اسی طور پہ جب آپ کی شادی ہوتی ہے تو شادی کے بعد، بلکہ شادی سے پہلے بھی آپ کی شکل کو نمبر ملتے ہیں کہ خوش شکل ہے، داڑھی والا ہے، یقیناً نماز پڑھتا ہوگا، یقیناً اللہ رسول کو عزیز رکھتا ہوگا. پر جب آپ داڑھی کے ساتھ وہ کام کرتے ہیں جو چھپانے چاہیے، وہ کام کرتے ہیں جو نہیں کرنے چاہیے، تو بیویاں سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہیں. تب اپنی ماں اور باپ کو یہ بتاتی ہیں کہ آپ نے ایک دھوکے باز کو، آپ نے ایک ملمہ کار کو، آپ نے ایک ایسے بندے کو چنا جس کی شکل مومنہ تھی، کرتوت کافرہ ہیں. یہ الزام نہیں ہے، یہ ان کی ججمنٹ ہوتی ہے جس کو جواز آپ نے دیا ہوتا ہے. پلیز وہ لوگ جو دفتروں میں کام کرتے ہیں، چاہے وہ صفائی کا کام کرتے ہوں، چاہے مینیجر ہوں، چاہے مالک ہوں، جب جب آپ کا حلیہ اسلامک ہوگا تو آپ سے ایکسپیکٹیشن بھی بڑی ہوں گی. اسی طور پہ وہ بچیاں جو دوپٹہ گلے میں لے کے پھرتی ہیں، جو سکارف نہیں لیتی، ہم ان سے کبھی بڑی توقع نہیں کرتے. وہ لحاظ کریں بہت اچھی لگتی ہیں، ان میں تمیز ہو بہت عمدہ، ان میں تہذیب ہو بہت ہی اعلیٰ، اور وہ اگر کردار کی بھی اچھی ہوں تو سمجھیں آپ ان کو اپنے سر پہ بٹھاتے ہیں کہ بے شک اس کا حلیہ ویسا نہیں ہے، پر مزاجن اور کردارن اور عملاً تو اس حلیے کے پورے تقاضے پوری کر رہی ہیں. اسی طور پہ یاد رکھیے گا، جب کوئی بچی سکارف لینے لگ جائے، جب کوئی بچی عبایا لینے لگ جائے، تو اس کے بعد وہ عام لڑکی نہیں رہتی. عبایا لیتے ہوئے اور سکارف لیتے ہوئے 10 دفعہ سوچئے پہلے کہ اس کے بعد کچھ کام ایسے ہیں جو آپ بالکل نہیں کر سکو گے. پھر آپ فلرٹ نہیں کر سکو گے، پھر جگہ جگہ آپ اپنی آنکھ کو اس طرح استعمال نہیں کر سکو گے جیسے باقی لڑکیاں کرتی ہیں. پھر آپ کو اپنے دل کی خواہشوں پہ اور بری خواہشوں پہ قابو پانا ہوگا، اس کے اوپر ڈھکن رکھنا ہوگا. اس لیے کہ جو حلیہ اب آپ نے بنایا ہے یہ عزت کا دعوے دار ہے، یہ عزت مانگتا ہے، اور جب جب عزت مانگی جائے تو ظاہر ساتھ ثبوت تو دینا پڑے گا. جب آپ کو اس حلیے کے ساتھ شادی والے قبول کرتے ہیں تو وہ بھی توقع کرتے ہیں کہ آپ ان کے گھر میں جا کے ان کے بچوں کو، ان کے بہنوں کو، بھائیوں کو ایک تو بہت عمدگی سے ٹریٹ کرو گے، زبان دراز نہیں کرو گے، ان کو دین کی تعلیم دو گے، ان کو خود آپ کی نماز کی پابندی ہوگی، ان کو بھی پابندی کراؤ گے. تو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ دینی شکل والا لڑکا ہو یا لڑکی ہو، اس کا عمل بہتر ہوگا، دعویٰ نہیں کرے گا، اس کی زبان بہتر ہوگی، ابیوز نہیں کرے گا، اس کی آنکھ بہتر ہوگی، بد نگاہی نہیں کرے گا، اس کا دل صاف ہوگا، پوتر ہوگا، اور اس میں
नापाक और गैर पाकीज़ा चीज़ें वो उसके अंदर नहीं होंगी। इवन इनकी बीवियाँ कभी इनके मोबाइल देख लें, कभी इनकी डायरियाँ पढ़ लें, कभी इनके व्हाट्सएप चेक कर लें, तो उनको शर्मिंदगी नहीं होगी, ये उनका मानना है। तो जब उनका मानना है, देखें तवक्को जब आपसे रखी जाए तो पूरी करनी चाहिए। हमारी तारीख़ में इमाम अबू हनीफ़ा कमाल शख्स थे, अल्लाह ने उनको एक पूरी फ़िक़्ह का इमाम बनाया। वो उनके बारे में कहा जाता था कि आधी रात इबादत करते थे और आधी रात वो आराम करते थे। तो फिर उनका मामूल बदल गया। उनके शागिर्द अज़ीज़ इमाम अबू यूसुफ़ ने, जो चीफ़ जस्टिस बने हारून रशीद के अहद में, उन्होंने कहा, या उस्ताद आपका मामूल बदल गया है, क्या हुआ? तो इमाम अबू हनीफ़ा ने कहा, एक रोज़ मैं गुज़र रहा था तो वहाँ कुछ औरतें पानी भर के जा रही थीं। तो एक ने कहा, जैसे अरबी में कहा होगा कि तुमने देखा वो नुमान बिन साबित जा रहा है, ये उनका असल नाम था, और जानती हो ये सारी रात इबादत करता है। तो इमाम अबू हनीफ़ा ने कहा, मुझको शर्म लाहक हुई कि ये औरतें तो मेरे बारे में ये सोचती हैं और मैं तो उनकी सोच पे पूरा नहीं उतरता। सो मैंने अपने मामूल बदल लिया और इबादत का वक्त बढ़ा दिया। देखिए, जब जब लोग हमसे कुछ तवक्को करते हैं तो हमको वो तवक्को पूरी करने के लिए कुछ अगर आदतों को छोड़ना पड़े, कुछ चीज़ों को अपनी गाड़ी से उतार के फेंकना पड़े, कुछ बोझ जो आपकी ज़ात पे और आपके दिल में और आपके दिमाग पे और आपकी पसंद पे लगे हुए हों, चिपके हुए हों, तो उन सब को उतार के फेंक देना चाहिए, ताकि आप लोगों के दिलों में उनकी तवक्कुआत के मुताबिक एक बेहतर ज़िंदगी जी सको। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।